अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू एडमिशन सेक्शन। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शॉर्ट हैंड के बारे में। शॉर्ट हैंड का जो कोर्स है वो क्या होता है, शॉर्ट हैंड करने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, इसका बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसकी ड्यूरेशन कितनी होती है, शॉर्ट हैंड करने के लिए मेरिट होना कितना ज़रूरी है, क्या मेरिट होना चाहिए। इसके बाद जो आपका हमारे पास फ़ी क्राइटेरिया है, फ़ी स्ट्रक्चर है, वो कितनी होती है, ठीक है। इसके बाद एजुकेशन आपको कितनी चाहिए और स्किल्स कौन कौन सी रिक्वायर्ड है शॉर्ट हैंड को पास करने के लिए। अपॉइंटमेंट अगर आपकी कोर्ट में होगी तो कितनी स्पीड आपको चाहिए, शॉर्ट हैंड में कितनी स्पीड चाहिए और टाइपिंग में आपको कितनी स्पीड चाहिए। इसके बाद हम बात करेंगे कि अगर आप शॉर्ट हैंड का कोर्स कर लेते हैं तो आपको कहाँ कहाँ जॉब्स मिलती हैं, किस किस टाइप की जॉब्स मिलती हैं, कौन कौन सा ग्रेड मिलता है, बेसिक सैलरी आपकी कितनी होगी और एज अ स्टेनोग्राफर या फिर कोई भी जॉब आप कितनी अर्निंग हाईएस्ट कर सकते हैं। शॉर्ट हैंड बेसिकली एक ऐसी ज़ुबान है, एक ऐसी स्किल है जो कि आप सीखते हैं साइंस को रिप्रेजेंट वर्ड, ठीक है। शॉर्ट हैंड इज़ अ क्विक वे ऑफ राइटिंग एंड यूजेस साइंस टू रिप्रेजेंट वर्ड्स। अब ये इतनी लंबी लाइन लिखी है, इसमें आप देखें इतने लंबे ज़्यादा वर्ड हैं। अगर आप इसी बात को शॉर्ट में लिखना चाहते हैं तो आप चंद एक 4 से 5 साइंस के साथ पूरी बात को लिख सकते हैं, ठीक है। शॉर्ट हैंड एक ऐसा तरीकाकार है। अगर आपको नहीं पता तो शॉर्ट हैंड क्या है, जो आप कभी मीडिया पे देखें, जो हमारे पास न्यूज़पेपर लिखने वाले होते हैं, न्यूज़पेपर रिपोर्टर होते हैं, मीडिया रिपोर्टर होते हैं, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही होती है, उनके सामने जो एंकर बैठे होते हैं वो एक छोटा सा पैड लेके बैठे होते हैं जिसको शॉर्ट हैंड बुक कहा जाता है, नोटबुक। उसके ऊपर वो शॉर्ट हैंड में पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस एक पेज पे या 2 पेजेस पे लिख लेते हैं। पूरे 1.5 घंटे की कॉन्फ्रेंस वो 1 से 2 पेजेस पे लिख सकते हैं, ठीक है। शॉर्ट हैंड इसको कहा जाता है। शॉर्ट हैंड में एडमिशन लेने के लिए जो आपका बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो इंटरमीडिएट होना लाजिम है। अगर आपके इंटरमीडिएट नहीं है तो आप इसमें एडमिशन नहीं ले सकते। अगर आपका इंटरमीडिएट में 45% मार्क्स हैं तो आप इसमें एडमिशन इजीली ले सकते हैं, इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अगर ड्यूरेशन की बात की जाए तो हमारे पास जो ड्यूरेशन है वो 3 मंथ है, 6 मंथ है और 1 ईयर है। ये आपकी अपनी मर्जी, आप कितनी टाइम में जो है एक्सपर्ट बन जाते हैं इसके, ठीक है। बेहतर सबसे बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप 1 साल प्रैक्टिस करें, ठीक है। अखबार वगैरह देखें, बुक्स देखें, उनको प्रैक्टिस करें ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो, तभी आप इसका जो कंपटीशन है उसमें पास कर सकते हैं। इसके बाद जो इसका बेसिक मेरिट है 50% मार्क्स 10th क्लास में होना लाजिम है। इंटरमीडिएट आपके सेम क्राइटेरिया है, मैट्रिक और इंटरमीडिएट में 50% मार्क्स होना आपके लाजिम है। फ़ी क्राइटेरिया डिपेंड करता है कि आप कौन से इंस्टीट्यूट से कर रहे हैं, ठीक है। अगर टेप्टा और वीटीआई वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की बात की जाए तो वो आपसे 3,000 लेते हैं या 5,000 लेते हैं पूरे कोर्स का 3 मंथ के। आप 3 मंथ के बाद चाहें 1 साल तक प्रैक्टिस करें। बस एक बात ज़हन में रखें, जहाँ भी आप जिस भी इंस्टीट्यूट से कर रहे हों वहाँ पे जो स्टेनोग्राफर के इंस्ट्रक्टर हों वो किसी अच्छे बड़े स्केल वाले होने चाहिए, उनका एक्सपीरियंस होना चाहिए, उनके ज़्यादा सारे स्टूडेंट होने चाहिए, तब आप इसमें ज़रूर जाएं, ठीक है, उस इंस्टीट्यूट में। प्राइवेट सेक्टर में एक हमारे पास लाहौर में सबसे बड़ा जो इदारा समझा जाता है वो शाहीन शॉर्ट हैंड है। तो वहाँ पे जो पैकेज है, फ़ी क्राइटेरिया है वो 50 से 60,000 है, ठीक है। वो रिवाइज होता रहता है, महंगाई के साथ बढ़ता रहता है, लेकिन ये है कि ये गारंटी करते हैं कि जो स्टूडेंट उनको उनके क्राइटेरिया के मुताबिक तैयारी करेगा तो उसकी जॉब पक्की हो जाएगी। काफ़ी हद तक 80-90% तक इनका दावा सच्चा भी है, ठीक है। जॉब्स आएंगी तो उसको जॉब ज़रूर मिल जाएगी। एजुकेशन डिपार्टमेंट में आपको एजुकेशन की बात की जाए तो आपको कितनी चाहिए शॉर्ट हैंड के लिए, ठीक है। इंटरमीडिएट अगर आपने किया हुआ है, शॉर्ट हैंड किया हुआ है, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी है, ठीक है, तो तीनों चीज़ों के मिलाने के बाद आप इनके क्राइटेरिया पे पूरे उतरते हैं तो आपको गवर्नमेंट सेक्टर में 14वां या 15वां स्केल इजीली मिल जाता है। अगर आप ग्रेजुएशन की बात करें, शॉर्ट हैंड की बात करें और टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी हो, ठीक है, ग्रेजुएशन के साथ आप ये कोर्स करेंगे तो 16वां 17वां स्केल आपको इजीली मिल जाएगा। इसके बाद कौन कौन सी स्किल्स हैं जो आपको रिक्वायर्ड हैं, ठीक है। इसके बाद हमारे पास
کم از کم جب آپ شارٹ ہینڈ کرتے ہیں، چاہے انٹرمیڈیٹ کی بات کریں چاہے گریجویشن کی بات کریں، آپ کی جو 70 to 80 ورڈز پر منٹ شارٹ ہینڈ کی سپیڈ ہونا لازم ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 30 to 40 سپیڈ ٹائپنگ سپیڈ ہے تب آپ اس میں ایلیجیبل ہیں، جابس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کورٹ میں کہیں پہ کرنا چاہتے ہیں، کورٹ میں جو بھی بات جج کرتا ہے وہ ساتھ اس کا بیٹھا ہوا رہتا ہے، ٹائپ رائٹر پہ وہ ساری رائٹ کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسٹینوگرافر بھی وہ کہتے ہیں اس کو، اس کا کلرک بھی کہہ لیں، ٹھیک ہے۔ وہ اس کا ریڈر بھی ہوتا ہے اور رائٹر بھی ہوتا ہے۔ 100 to 110 ورڈز پر منٹ شارٹ ہینڈ ہونا لازم ہے، اور کورٹ میں اپوائنٹمنٹ کے لیے 50 to 60 ورڈ پر منٹ ٹائپنگ آپ کی لازم ہے۔ اس کے بعد بات کی جائے کہ اگر آپ شارٹ ہینڈ کا کورس کر لیتے ہیں تو آپ کے پاس کون کون سے امپلائمنٹ ایریاز ہیں، کہاں کہاں آپ کو جابس مل جاتی ہیں اور کیا جابس ملتی بھی ہیں یا نہیں ملتی، ٹھیک ہے۔ اس کی ساری ڈیٹیلز آپ کو بتاتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے آپ کو جابس ملتی ہیں نیب میں، ٹھیک ہے۔ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو ہے جو کہ پارلیمنٹ میں آپ کو جابس ملتی ہیں، نیشنل اسمبلی میں جابس ملتی ہیں، سپریم کورٹ میں جابس ملتی ہیں، ہائی کورٹ میں جابس ملتی ہیں۔ اس کے علاوہ انٹیلیجنس کے کچھ ادارے ہیں جو آپ کو جاب دیتے ہیں، بیورو میں، بیوروکریسی میں آپ کو جابس ملتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پاس سیکٹریٹ ہے وہاں پہ جابس ملتی ہیں، سینٹ کا جو ادارہ ہے وہاں پہ آپ کو بہت زیادہ جابس آتی رہتی ہیں۔ اس کے بعد جاب ٹائپ کیا ہے؟ جاب ٹائپ آپ کی ہوگی اسٹینوٹائپسٹ، اسٹینوگرافر، پرسنل اسسٹنٹ آپ بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سیکٹری بنتے ہیں، پرائیویٹ سیکٹری، آپ نیشنل اسمبلی کے ممبرز کے پرائیویٹ سیکٹری ہو سکتے ہیں، پرسنل اسسٹنٹ کسی بیوروکریسی کے، کسی گورنر کے، کسی بڑے بندے کے، ٹھیک ہے۔ اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکٹری بن جاتے ہیں، سینئر اسکیل اسٹینوگرافر۔ یہ چند ایک بڑے بڑے آپ کے پاس جاب اپرچونٹیز ہیں، جاب ٹائپس ہیں۔ اگر آپ کو جاب پرائیویٹ گورنمنٹ سیکٹر میں ملتی ہے تو 14 to 17 اسکیل جاب آپ کو ایزیلی مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ بیسک سیلری کی بات کی جائے تو سیلری آپ کی گورنمنٹ سیکٹر میں ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ کا اسکیل کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسکیل اگر آپ کو 14واں 17واں ملتا ہے تو 40 to 70 کے درمیان آپ کی سیلری ملے گی۔ ابھی بات کرتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں کیا آپ کو جاب ملتی ہیں؟ جی بالکل، جو بھی میڈیا گروپ ہے، جو بھی ہمارے پاس چینل ہے وہ آپ کو پرائیویٹ سیکٹر میں جاب آفر کرتا ہے، نیوز پیپر والے جاب آفر کرتے ہیں۔ ان کا کام اس اسٹینوگرافر کے بغیر نہیں چل سکتا، کیونکہ پوری اسپیچ وہ لکھ کے بھیجتے ہیں، اس میں سے مین پوائنٹس ہائی لائٹ کرتے ہیں اور اپنے چینل کو سینڈ کرنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت زیادہ اسٹینوگرافرز ہیں جو کہ اچھی ارننگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھے اسٹینوگرافر ایک ایسا کورس ہے، اگر آپ اس میں ایزیلی مہارت حاصل کر لیتے ہیں، آپ کو سمجھ آ جاتی ہے۔ ایک بک ہوتی ہے جو آپ کو بیسک پڑھاتی ہے، پٹ مین کے نام سے جانی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ 3 مہینے میں آپ کو بیسکس کی سمجھ آ جاتی ہے۔ ایکسپرٹ بننے کے لیے کم از کم 6 مہینے چاہیے، کچھ لوگ 3 مہینے میں بھی اس میں ایکسپرٹ بن جاتے ہیں، اور کچھ لوگ اس فیلڈ میں آتے ہیں اور اپنا تھوڑا سا ٹائم لگانے کے بعد یہاں سے بھاگ جاتے ہیں، کیونکہ یہ فیلڈ ان کو سمجھ نہیں آتا۔ اگر آپ کو یہ فیلڈ سمجھ آ جاتا ہے اور آپ بیسیکلی پاکستان میں رہتے ہوئے کسی اچھی پوسٹ پہ لگنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، نیب وغیرہ میں، تو آپ اس فیلڈ میں آ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو چاہیے کہ آپ انٹرمیڈیٹ کیے ہو تو آپ بی ایس سی کر لیں، ٹھیک ہے، 2 سال کی اے ڈی پی کر لیں یا پھر بی ایس کر لیں، تاکہ آپ کو جب اس لیول کی جاب ملے تو آپ کو اچھا اسکیل مل سکے۔ بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ جب اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے شارٹ ہینڈ کا تو 40 سے 50 اسٹوڈنٹ سے فار ایگزامپل ٹیسٹ لیا جا رہا ہے، جس کی اسپیڈ سب سے زیادہ ہوگی وہ اسی ٹائم شو ہو جائے گی، اور ان کو پتہ چل جائے گا کہ کون اس ٹیسٹ میں فیل ہوا ہے، کون پاس ہوا ہے۔ اگر میرٹ پہ بات کی جائے تو جاب کے لیے آپ کو ہائی کمپٹیشن ہونا لازم ہے۔ جو ان کا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے ورڈز کی سپیڈ کا، اس سے اوپر آپ کی سپیڈ ہوگی تو آپ کو ایزیلی جاب مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔